चौधरी मोहम्मद इकबाल साहब, डिस्ट्रिक्ट जज चनोट व दीगर मेंबरान डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी, मलिक गुलाम अब्बास नसवाना साहब, मेंबर पंजाब बार काउंसिल, प्रेसिडेंट व सेक्रेटरी एग्जीक्यूटिव तहसील बार एसोसिएशन लालियां, डिप्टी कमिश्नर चनोट, DPO चनोट, असिस्टेंट कमिश्नर लालियां व दीगर मेंबरान एग्जीक्यूटिव बार एसोसिएशंस तहसील व डिस्ट्रिक्ट, मेंबरान बार एसोसिएशन, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस तकरीब का जो कि आपकी खुशियों की निशानदही कर रही है, वजह तो जुडिशल कॉम्प्लेक्स है, लेकिन मेरे आने के पीछे सबसे ज़्यादा अमल दखल आपके मेंबर पंजाब बार काउंसिल मलिक गुलाम अब्बास नसवाना साहब का, क्योंकि उन्होंने एक ही बात कह दी मुझे कि जी कॉम्प्लेक्स का इफ्तिताह तब होगा जब आप जाएंगे, वरना नहीं है, हमने इससे कम नहीं मानना। तो मेरे लिए फिर ऑप्शन नहीं थी। तो मैं बहरहाल उनकी मोहब्बतों का मशकूर हूँ कि उन्होंने बड़े बहुत खुशी के साथ, बड़ी मोहब्बत के साथ मुझे यहाँ आने के लिए फोर्स भी किया और इनवाइट भी किया। मैं ममनून हूँ जनाब आपका। बहरहाल मुझे यहाँ आकर बहुत खुशी इस बात की हुई कि मैं कॉम्प्लेक्स को देखकर मेरा दिल बहुत खुश हुआ, क्योंकि मैं बार का बेसिकली मैं भी एक एडवोकेट हूँ और हमेशा अपने दिल में एक एडवोकेट को ज़िंदा रखता हूँ, और उसके लिए फ़ायदा मुझे ये होता है कि मुझे आपकी तकलीफ़ें, आपकी ज़रूरतें मुझे ख़ुद ब खुद अपने अंदर नज़र आती रहती हैं और मैं उसके लिए कोशिश रहता हूँ। और इसको देखकर खुशी इसलिए हुई कि एक वकील के लिए जिस कोर्ट में पेश होना है और जिस बार रूम में उसने बैठना है, जिसको मैं ड्राइंग रूम कहता हूँ अपने वकीलों का, उसको बहुत खूबसूरत होना चाहिए, उसमें तमाम फैसिलिटीज़ मौजूद होनी चाहिए। तो ये एक वाकई शाहकार है जो आपके सामने है। और लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको ये भी यकीन दिलाता हूँ कि जो डिस्ट्रिक्ट चनोट में जुडिशल कॉम्प्लेक्स बनेगा वो भी किसी से कम नहीं होगा। मेरी भरपूर उसमें कोशिश है कि वो बहुत अच्छा और हर फैसिलिटी उसमें अवेलेबल हो। मुझे यहाँ आकर एक ये सुनने के बाद मुझे शौक लगा कि हम मस्जिद की प्रायोरिटी को समझ नहीं सके और इस तरफ हमारी तवज्जो नहीं रही। मैं उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। मेरी अब सबसे ज़्यादा अवलीन कोशिश होगी कि मस्जिद जो है यहाँ एज अर्ली एज पॉसिबल उसका शुरू हो सके। दूसरी बात, आपके सदर साहब ने और नसवाना साहब ने जो मुझे आपके चेम्बर्स की कमी की जो निशानदेही की है, वो इंशाल्लाह अज़ीज़ पूरी की जाएगी। बाकी आपका जो बार में लाइब्रेरी का अभी आपके डिस्ट्रिक्ट जज साहब ने बता दिया है, क्योंकि हमने एक पूरी पंजाब के लिए हमने ये सिस्टम
جو ہے انٹروڈیوس کروایا ہے، تو اس میں آپ کو جو بھی آپ کا حصہ ہے وہ تو آپ کو ملے گا، مزید بھی آپ کی کوئی جو بھی ضرورت ہوگی اس کی طرف توجہ رکھی جائے گی، اور انشاءاللہ اس کو بھی پورا کیا جائے گا، تاکہ آپ ینگ جو ہے ہمارے وکلاء حضرات وہ میکسیمم جو ہے وہ فائدہ اٹھا سکیں، کمپیوٹر سے بھی اور آپ کی ای لائبریری سے بھی۔ مجھے خوشی ہے جہاں پڑھنے لکھنے کا رجحان ہو وہاں امکانات لڑائی جھگڑے کے کم ہوتے ہیں، اور یہاں پورے میں نے ریکارڈ دیکھا بھی ہے، اور نسوانہ صاحب کا کلیم بھی ہے کہ یہاں کسی قسم کی کوئی کبھی بھی بدمزگی نہیں ہوئی، بار اور بینچ کے آپس میں رشتہ بہت خوبصورت ہے، اور اسی کے پیش نظر میں یہ کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کے لیے مزید جو ای لائبریری کے لیے مزید ہم کنیکشن جو دے سکے وہ بھی آپ کی طرف ہم ایکسٹینڈ کریں گے انشاءاللہ عزیز۔ بار اور بینچ کا رشتہ سنتا میں آیا ہوں کہ یہ گاڑی کے دو پہیے ہیں، لیکن میں اس کو مانتا نہیں، میں اس کو دو پہیے نہیں کہتا، میں اس کو کچھ اور رشتہ دیتا ہوں جو ادب اور پیار کا رشتہ ہے، اور وہ رشتہ ہوتا ہے آپ کے سمجھتے ہیں ایک بڑے بھائی کا اور ایک چھوٹے بھائی کا، ایک باپ کا اور ایک بیٹے کا۔ جب آپ کہتے ہیں کہ ہم جائی صاحبان کے پاس گئے اور وہاں سے یہ لے کر آئے، جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم ان کے پاس اپنی پرابلم لے کے گئے تو انہوں نے سلوشن دیا، تو اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ کا رشتہ جو ہے لینے اور دینے کا ہے، اور وہ ہوتا ہے باپ بیٹے کا یا بڑے بھائی اور چھوٹے بھائی کا۔ جب آپ احترام دیتے ہیں تو شفقت ملے گی، ہر صورت ملے گی، اور یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ احترام دیں اور دوسری طرف سے شفقت نہ آئے، پیار نہ آئے۔ اس لیے میری اپنے جوڈیشل آفیسروں سے بھی ہر وقت یہ ایڈوائز کرتا ہوں کہ آپ ہمیشہ اپنے وکلاء برادری سے اور پلس کلائنٹ سے بہت محبت اور پیار سے، بہت محبت اور پیار سے پیش آیا کریں۔ کسی جج کو، کسی جوڈیشل آفیسر کو یہ سوچنا چاہیے کہ جو آپ کے پاس آیا ہے وہ ایگریوڈ ہے، وہ پہلے ہی پسا ہوا ہے، پہلے ہی مشکل میں ہے، اگر آپ اس کی داد رسی نہیں کر سکتے تو اس سے پیار سے محبت سے بات تو کریں، شاید اس سے ہی اس کا رشتہ جو ہے اس کی اس غم میں، اس تکلیف میں اس کی کمی آ جائے۔ سو اس لیے ان رشتوں کو اگر آپ اس کی پاسداری کریں گے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جوڈیشل سسٹم بہت امپروو کرے گا، اور جب تک یہ سسٹم امپروو نہیں کرے گا ہم معاشرے کو ایک اچھی پکچر پیش نہیں معاشرے کی پیش کر سکیں گے، اور معاشرے کی پکچر جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتی ہے جسٹس سسٹم پر، اور جسٹس سسٹم جہاں بہترین ہے وہاں معاشرے میں خرابیاں کم سے کم ہوتی ہیں اور حالات جو ہیں وہ کنٹرول رہتے ہیں۔ جہاں جسٹس سسٹم خراب ہوتا ہے، جسٹس سسٹم کی بے توقیری کی جاتی ہے، وہاں اس معاشرے میں سسٹم کا یا معاشرے کا قائم رہنا وہ ناممکن نظر آتا ہے، اور اس لیے ہمیں اس جسٹس سسٹم کو ہر حال میں بچانا ہے اور اس کی پروٹیکشن کرنی ہے، اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ وکلاء جو ہیں ان کو اپنا کردار ادا کرنا ہے، اور اس کردار کے لیے آپ کو ہمیشہ ایک شیشہ پلائے دیوار کی طرح کھڑے ہونا ہے، ایک آواز کے ساتھ رہنا ہے۔ ایک سسٹم جب یہ قائم رہے گا تو انشاءاللہ عزیز
इस कंट्री को, इस मुल्क को, इस मुल्क के बशिंदों को कोई नुकसान नहीं हो। हमें हर तरफ से हर हालत में इस सिस्टम की मजबूती के लिए हर कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। थैंक यू वेरी मच। आपका एक बार फिर मैं तमाम का, यहाँ आने वालों का और मुझे जो यहाँ लाने वाले हैं उन सब का बहुत शुक्रिया। मैं आपका ममनून हूँ कि आपने बहुत खूबसूरत ये महफिल सजाई। मैं आपका ममनून रहूँगा। थैंक यू वेरी मच।